वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सदारत में पेशावर में पिक्स कमेटी का इजलास। पुलिस लाइन्स मस्जिद में खुदकुश हमले की महर्रकात, दहशतगर्दी के खात्मे, CTD और पुलिस के अपग्रेडेशन के इक़दामात पर तबादला ख्याल। चंद साल कबल दहशतगर्दी पर काबू पा लिया गया था। कौम सवाल कर रही है कि दहशतगर्द दोबारा क्यों सर उठाने लगे। खैबर पख्तूनख्वा को दिए गए 417 अरब रुपए का ऑडिट होना चाहिए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खिताब। अफवाज पाकिस्तान और दूसरे सिक्योरिटी इदारों ने दहशतगर्दी के खात्मे और मुल्क में अमन के लिए बेमिसाल कुर्बानियां दी। सोशल मीडिया पर इल्जाम तराशियां बंद होनी चाहिए। हर किसी को अपनी जिम्मेदारी के बारे में बात करना होगी। दहशतगर्दी को कुचलने के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का सानह पेशावर के शोहदा के वरसा के लिए 20-20 लाख और जख्मियों के लिए 5-5 लाख रुपए माली इमदाद का ऐलान। पेशावर पुलिस लाइन्स की मुतासरा मस्जिद में धमाके के बाद पहली नमाज जुमा की अदायगी। धमाके में शहीद होने वाले पेश इमाम नूरुल अमीन के भाई कारी रूहुल अमीन ने जुमा पढ़ाया। मस्जिद में नमाजियों की कसीर तादाद, दर्जनों अफराद ने मस्जिद के बाहर नमाज अदा की। मुल्क की सलामती, अमन के क़याम और खुदकुश हमले में शहीद होने वाले अफराद के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआएं। इमरान नियाजी ने झूठ, गाली और गोली का कौमी कल्चर बना दिया। मुस्लिम लीग नून शराफत, बर्दाश्त और इखलाकी कदरों पर यकीन रखती है। नौजवान इख्तलाफ करने वाले को दुश्मन न समझें। साइबर स्पेस पर कौमी मुफाद की जंग लड़ें। माशरे में तहम्मुल, इखलाक और भाईचारे के जज्बे को उभारें। मरियम नवाज शरीफ। मुल्क इस वक्त बहरान की कैफियत में है। ये वक्त आपस में लड़ने का नहीं बल्कि मिलकर मुल्क को माशी बहरान से निकालने का है। सियासतदानों समेत तमाम स्टेक होल्डर्स को माजी से सबक सीखना चाहिए। इत्तेहादी हुकूमत मईशत की बेहतरी के लिए भरपूर इक़दाम कर रही है। वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। आलमी पाबंदियों के बाइस ईरान से बराह रास्त तेल और गैस नहीं खरीद सकते। रूस के साथ सस्ते तेल की खरीदारी के लिए इब्तदाई मुआहदा तय पा चुका। कमर्शियल तफसीलात मार्च से पहले तय की जाएंगी। अप्रैल तक फराहमी शुरू हो जाएगी। वज़ीर मुमलिकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक का सेनेट में बयान। सऊदी अरब में अल हरमैन अल शरीफैन इंतजामिया का अहसन इक़दाम। मुअम्मर ज़ायर ख़वातीन को अजदहाम के मसाइल से बचाने और यकसुई से इबादत का मौका फराहम करने के लिए मस्जिदुल हराम में नमाज की जगह मुख्तस कर दी। मुसल्ला अल मसनात यानी ख़वातीन का मुसल्ला किंग फाहद की तौसी वाली इमारत में ज़मीनी मंजिल पर है। और पाकिस्तान सुपर लीग सीजन 8 दिलचस्प मुकाबलों से भरा। मेला सजने में 10 दिन बाकी। शायकीन को सनसनीखेज मुकाबलों का बेताबी से इंतजार। इवेंट से खिलाड़ियों को अच्छे मौके फराहम होंगे। फैंस को भी बेहतरीन मैचेस देखने को मिलेंगे। पेशावर ज़ल्मी, लाहौर कलंदर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स के कप्तानों का इजहार ख्याल। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और प्रोग्राम न्यूज़ शो एट 6 में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं नाजिया खान। टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं, तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए PTV न्यूज़ के साथ। सोशल मीडिया के जरिए, इंटरनेट के जरिए किस तरह लोगों की इज्जतें उछाली जा रही हैं, किस तरह बोहतान बाजी की जा रही है, किस तरह इल्ज़ाम तराशी की जा रही है। बिला तहकीक किसी खबर को फैला देना, रसूल खुदा अलैहिस्सलाम ने फरमाया
اس شخص سے بڑا جھوٹا کون ہو سکتا ہے جو کسی خبر کو بغیر تحقیق کے سنے سنائے معاشرے میں پھیلا دے. اور اس وقت نیٹ کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے ذریعے یہ طوفان بدتمیزی بپا ہے، اور اس سے نہ صرف نوجوان نسل ہماری تباہ ہوتی نظر آ رہی ہے، بلکہ خاندانی جو نظام ہے وہ بھی ناظرین تباہ ہو رہا ہے. اور نوجوان بچوں اور میری بیٹیوں، اگر آپ اپنا مستقبل تباہی سے بچانا چاہتے ہیں تو خدا را نیٹ کو ضرورت کے لیے اور نیٹ کو مفید اور خیر کے لیے استعمال کیجیے. ہم نے اردو کے بہانے سے سلیقہ سیکھا. عشق دم جبرائیل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام. تو آئیے آج اس پروگرام کے ذریعے اپنی سوچ کو بہتر کرتے ہیں اور ریوائیو کرتے ہیں اپنی مادری زبان کے ٹرو ایسنس کو. آپ جس طرح آج ہم بریل ڈے منا رہے ہیں، جس زبان میں آپ سوچتے ہیں، جس میں آپ اپنے جذبات کا، اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہیں، وہ آپ کی بنیادی ضرورت بن جاتی ہے. آوازوں کے انبوہ میں آواز ہے میری، لہجوں کے گھنا گھن میں کہیں میں بھی ہوں موجود. یہاں کسی سے جیتنے کے لیے نہیں بلکہ خود کو ڈسکور کرنے کے لیے آئے ہیں. مجھے ایک امید آ گئی، پاکستان کے ایجوکیشنل سسٹم میں آج سے کوئی چینج آئے گا. انصاف اور مساوات میرے رہنما اصول ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کی حمایت اور تعاون سے ان اصولوں پر عمل پیرا ہو کر ہم پاکستان کو دنیا کی سب سے عظیم قوم بنا سکتے ہیں. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کہتے ہیں کہ وقت کا تقاضا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنے اختلافات کو بھلا کر ملک کی خاطر اکٹھی ہوں. جس طرح ماضی میں ہم نے مل کر دہشت گردی کے افریط کا خاتمہ کیا ہے، اسی طرح مل کر آئندہ بھی اس ناسور پر قابو پائیں گے. انہوں نے یہ بات پشاور میں اپیکس کمیٹی کے افتتاحی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے کہی. تفصیل محمد مظہر سے جانیے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پشاور سانحے پر پوری قوم اشکبار ہے. شہداء کے خاندانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے پشاور آئے ہیں. ملک کی سیاسی اور مذہبی قیادت کو مل کر اس افریت کا مقابلہ کرنا ہوگا. یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے کہ وفاق اور صوبے مل کر تمام پارٹیز کی پولیٹیکل لیڈرشپ، مذہبی زعماء، وہ پوری اس کی اونرشپ لیں اور اپنے
اختلافات سب کو پس پش ڈال کر ہم ایک یکجاں دو قالب کی طرح اکٹھے ہوں اور اس کا مقابلہ کریں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک کو درپیش چیلنجز کے تناظر میں منگل کے روز آل پارٹیز کانفرنس بلانے کا فیصلہ کیا ہے اور اس سلسلے میں تمام سیاسی جماعتوں کو مدعو کیا گیا ہے۔ تمام پارٹیز کو میں نے مدعو کیا ہے، چاہے اس سے ہمارا اختلاف ہے یا اتفاق ہے، کیونکہ یہی وقت کا تقاضا ہے، یہی اس لمحے کی ضرورت ہے۔ اینڈ اف وی ڈو ناٹ ایکٹ ناؤ ہسٹری ول ناٹ فورگیو اس۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ پاک فوج اور دوسرے سیکیورٹی اداروں نے دہشت گردی کے خاتمے اور ملک میں امن و امان کے لیے بے مثال قربانیاں دی ہیں۔ الزام تراشیاں بند ہونی چاہیے۔ ہمیں تنقید برائے تنقید سے پرہیز کرنا ہوگا، حق بات کہنی ہوگی۔ یہ واقعہ خدا نخواستہ کوئی سازش کا حصہ تھا، دیکھتی آنکھ اور سوچتا ہوا دماغ اس بات پر مکمل طور پر متفق ہے کہ یہ ایک دہشت گردی کا واقعہ تھا اور اس کو کچلنے کے لیے ہمیں اب بغیر وقت ضائع کیے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ قوم نے عظیم قربانیاں دے کر دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی حاصل کی۔ قوم سوال کر رہی ہے کہ دہشت گرد دوبارہ کیوں سر اٹھانے لگے۔ اس مقصد کے لیے خیبر پختونخوا کو 417 ارب روپے دیے گئے۔ یہ رقم کہاں گئی اور اس کا آڈٹ ہونا چاہیے۔ ہم نے CTD پنجاب میں اس وقت 2.5 ارب میں بنائی تو یہاں 4 ارب میں بن جاتی، 5 ارب میں بن جاتی۔ یہاں پر فورنزک لیب جو ہے 3 ارب میں ہم نے بنائی، وہ یہاں پر بناتے۔ سیف سٹی 14 ارب میں بنایا۔ KP کے پاس صرف اس مد میں 417 ارب روپے تھے، وہ ایک چھوڑ کے 10 یہاں پر سیف سٹی سینٹرز صوبے کے دوسرے شہروں میں بناتے، ایک چھوڑ کے 10 سیٹلائٹ فورنزک لیب بناتے۔ کوئی ان کو سوال نہ کرتا، بلکہ صوبے کی اور ملک کی اپنے بے پناہ خدمت ہوتی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اس موقع پر پشاور سانحے کے شہداء کے لواحقین کے لیے 20-20 لاکھ روپے جبکہ زخمیوں کے لیے 5-5 لاکھ روپے کی مالی امداد کا اعلان کیا۔ اجلاس میں شہداء کی درجات کی بلندی اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی گئی۔ محمد مظہر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ایپکس کمیٹی کا جو اجلاس ہوا ہے، اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی سلمان غنی صاحب۔ سلمان غنی صاحب، بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دینے کے لیے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سلمان صاحب، وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ وقت کا تقاضا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنے اختلافات بھلا کر ملک کی خاطر اکٹھی ہوں، اور انہوں نے 7 فروری کو آل پارٹیز کانفرنس بھی بلائی ہے۔ کیا سمجھتے ہیں موجودہ حالات میں یہ کتنا اہم اقدام ہے؟ دیکھیں، اس طرح کے سانحات اور حادثات میں ہمیشہ قوم اکٹھی رہی ہے، اور آخر کیا وجہ ہے کہ آج کی صورتحال میں پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کو دوبارہ یہ بات کہنے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ اور یہ دہشت گردی کی جنگ بنیادی طور پہ پاکستان کی جنگ نہیں تھی، یہ پاکستان کی حکومتوں اور پاکستان کے سیکورٹی اداروں نے مل کے لڑی تھی۔ اور جب بھی اس طرح کی اجتماعی صورتحال بنتی ہے تو وہ نتیجہ خیز ہوتی ہے، اور پاکستان نے بہت حد تک دہشت گردی کی جنگ پہ قابو پایا تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم نے اس پہ بڑی جانی اور مالی قربانی دی ہے، لیکن ہم نے اپنے ٹارگٹ اچیو کیے تھے۔ لیکن اس وقت جو دیکھنا یہ ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ پختونخوا ان کا ٹارگٹ کیوں بنا، اور دہشت گردوں کے خلاف ہماری ایک پہلے سے مربوط حکمت عملی طاری تھی، اور کنہوں نے ان کو یہاں پر پختونخوا کے اندر آنے کی اجازت دی ہے، کنہوں نے کسی نے اس سے کیبنٹ میں سے اپروول حاصل کی ہے، یا قومی سلامتی کمیٹی کو اعتماد میں لیا ہے، یا پارلیمنٹ کو بتایا، کسی کو نہیں بتایا گیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لمحہ فکریہ ہے پاکستان کی حکومت کے لیے اور پاکستان کے اہل سیاست کے لیے۔ دیکھیں، جو پالیسیز پاکستان کے حوالے سے ہوتی ہے، قومی سلامتی کے حوالے سے ہوتی ہے، پاکستانیت کے جذبے، اس میں پوری قوم ہمیشہ اکٹھی ہوتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب نے جس بات پہ زور دیا ہے وہ اتحاد اور یکجہتی کی بات ہے، اور دہشت گردی جیسے ناسور پہ قابو پانے کے لیے ضروری یہی ہے کہ پاکستانی قوم اکٹھی ہو اور اپنی فورسز کی پشت پہ کھڑی ہو۔ یقیناً یہ ساری جنگ نتیجہ خیز ہوگی، ہم نے یہ جنگ پہلے لڑ کے دیکھی ہے، ہم نے دہشت گردوں کو ان کے انجام پہ پہنچایا ہے۔ یہ سارا دوبارہ سلسلہ کیوں شروع؟ میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب اس بات پہ تو زور دے رہے ہیں کہ جی یہ دہشت گرد واپس کیوں آئے، تو آج وہ چیف ایگزیکٹو ہے،
انہیں اس بات پہ یقیناً ایک تحقیقاتی کمیشن قائم کرنا چاہیے کہ آخر کس شخص نے یا کس حکومت نے انہیں اس بات کی اجازت دی جو آج ہمارے جو پولیس کے 100 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. بہت بڑا ہمارا ایک جانی اور مالی نقصان ہوا ہے. ہم ایک امبیرسنگ صورتحال سے دو چار ہوئے ہیں. تو بات یہ کہ اس کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے کہ یہ کن کے اعتبار میں آئے, کیوں کر آئے اور کن مقاصد کے لیے لائے گئے. ٹھیک, بالکل. سلمان غنی صاحب, کیونکہ آپ گہری نظر رکھتے ہیں اور حساس معاملوں پہ بھی آپ کی کافی انڈرسٹینڈنگ ہے, ایک رائے آپ کی میں اس پہ چاہوں گی کہ وزیر اعظم نے بڑی ہی اہم بات کی. انہوں نے کہا کہ ہمارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں انہوں نے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اور ملک میں امن کے لیے بے مثال قربانیاں دی ہیں. جو الزام تراشیاں ہیں ان کو ایک تو بند ہونا چاہیے, اور یہ جو سوشل میڈیا کا ہتھیار ہے جو کہ اب ہر خواندہ ناخواندہ ذہن کے پاس موجود ہے, اور جس طرح سے سیاسی جماعتیں اس کو استعمال کر رہی ہیں ایک آلہ ضرورت کے طور پر, جس کا ظاہر نقصان زیادہ ہوا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اخلاقی زوال پذیری بھی بڑی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کی مؤثر نگرانی کی جانا کتنی ضروری ہے؟ دیکھیں, آپ نے دو باتیں کی ہیں. ایک تو آپ نے الزام تراشی کے رجحان کی بات کی ہے. کون لوگ الزام تراشی کر رہے ہیں, کون لوگ ایک ایسی صورتحال کے اندر, یہ حساس صورتحال ہے, اس میں کنفیوژن پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ بات تو پاکستانی عوام کو اس کا نوٹس لینا چاہیے کہ آخر کون لوگ ہیں جنہیں پاکستانیت کی بجائے یا پاکستان کے مفادات کی بجائے اپنے سیاسی مفادات عزیز ہیں. جہاں تک آپ نے ڈیجیٹل میڈیا اور سوشل میڈیا اس پہ چلائی جانے والی کمپین کی بات کی ہے, تو اس پہ تو مانیٹرنگ خود حکومت اور حکومتی اداروں کی ہونی چاہیے. اس سے پہلے اس پہ ایک ایکٹ بھی بنائے. بات یہ کہ ہمارے ہاں آئین, قانون, ایکٹس کی بات تو ہوتی ہے لیکن اس پہ مؤثر عمل درآمد نہیں ہو پاتا. دیکھیں, بات یہ کہ ہم ایک نظریاتی مملکت ہیں, ہم ایک ذمہ دار کنٹری ہیں, تو پاکستان کے اداروں کو بھی اس حوالے سے الرٹ رہنا چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو پاکستان کے اندر رہ کے پاکستانی میڈیا کو استعمال کر کے پاکستان کے اندر انتشار اور خلفشار پیدا کر رہے ہیں. پاکستان اس صورتحال کا مکمل نہیں ہو سکتا. دیکھیں, یہ بنیادی طور پہ جنگ ہماری نہیں تھی, پاکستان نے لڑ کے دکھائی ہے. پاکستان نے اس جنگ کی نتیجہ خیزی پوری دنیا نے تسلیم کی ہے. پاکستان کے اس رول کو سراہا گیا ہے. تو آخر اب یہاں پر اس وقت کیوں کنفیوژن طاری کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام زندہ دلانے پاکستان کو نوٹس دینے کی ضرورت ہے کہ جو لوگ ہماری صفوں کے اندر بیٹھ کر پاکستان یا پاکستانیت کے مفادات کے آگے سوالیہ نشان کھڑے کر رہے ہیں وہ کس کے ایجنڈے پہ ہیں. دیکھیں, اس طرح کی صورتحال میں ہمیشہ قوم نے بھی اتحاد اور یکجہتی کا ثبوت دیا ہے, اور بنیادی طور پہ یہ ذمہ داری ہمیشہ اہل سیاست کی ہوتی ہے کہ وہ اتحاد اور یکجہتی قوم میں پیدا کرتے ہیں, وہ قوم کے اندر شعور کو فروغ دیتے ہیں. لیکن یہ پچھلی ایک دہائی سے دیکھنے میں آ رہا ہے, کوئی بھی ایشو ہو اسے اپنے سیاسی مفادات کے لیے اور سیاسی مفادات کے لیے استعمال کرتے ہوئے اس بات کا بھی ادراک نہیں رہتا کہ اس سے انتشار اور خلفشار پھیلتا ہے, اس سے تناؤ اور ٹکراؤ جو کسی طرح پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. یہ جو چیلنج انہوں نے دیا ہے پاکستانی قوم نے اور خاص طور پہ پاکستان کی لیڈرشپ نے اسے فیس کرنے کی ایک عزم ظاہر کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے. پاکستان کی سیکورٹی فورسز نے قربانیوں کی ایک تاریخ رقم کی تھی, پاک سر زمین کو دہشت گردی سے پاک کیا تھا. نئی صورتحال کیوں کر طاری ہوئی ہے, اس نئی صورتحال کا تحقیقات کروانا میرا خیال حکومت کی ذمہ داری ہے کہ کس نے ان دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر آنے کی اجازت دی. اور پھر میں یہ بات کہوں گا کہ کیا وجہ تھی کہ نہ کیبنٹ سے منظوری لینے کی ضرورت پڑی, نہ آپ نے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا, نہ آپ نے قومی سلامتی کمیٹی کو اس سے آگاہ کیا. یہ بات تو ایک بیرون ملک ایک انٹرویو سے پتہ چلی جب سابق پرائم منسٹر نے بتایا کہ ہم ٹی ٹی پی سے مذاکرات کر رہے ہیں. اس مذاکرات کی تائید اور حمایت کہاں سے انہیں حاصل تھی, لہٰذا انہیں اس حوالے سے جواب دہ ٹھہرانا چاہیے اور جواب دہ ہونا چاہیے. جی, بہت شکریہ سلمان غنی صاحب, سینئر صحافی, سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے, تمام تو صورتحال پر روشنی ڈال رہے تھے. یقینی طور پہ ان کا یہی کہنا ہے کہ اس واقعے کے بعد جو سوال جنم لے رہے ہیں اس کا جواب جاننا بہت ضروری ہے, اور خاص طور پہ وہ لوگ جو پاکستانیت کا لبادہ اوڑھ کے ہمارے ہی خلاف برسر پیکار ہے, ان لوگوں کا بھی الگ کیا جانا بہت ضروری ہے کاشف, تاکہ ایسے لوگوں کا کلا کما کیا جا سکے اور ان کو صفحہ ہستی سے مٹایا جا سکے. بالکل. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے پشاور میں ناظرین لیڈی اسپتال کا دورہ کیا اور پولیس لین مسجد دھماکے کے زخمیوں کی عیادت کی. وزیر اعلیٰ سندھ نے شہداء کے لیے 10 لاکھ روپے اور زخمیوں کے لیے 5 لاکھ روپے معاوضے کا اعلان بھی کیا ہے. وزیر اعلیٰ سندھ نے یادگار شہداء پر حاضری بھی دی, پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی پڑھی, اور وزیر اعلیٰ کے ہمراہ مشیر مرتضی وہاب اور چیف سیکرٹری سہیل راجپوت بھی موجود تھے. ناظرین, پشاور پولیس لائنز کی متاثرہ مسجد میں دھماکے کے بعد
पहली नमाज जुमा अदा की गई। मस्जिद नमाजियों से खचाखच भरी हुई थी। दर्जनों नमाजियों ने मस्जिद के बाहर नमाज जुमा अदा की। बड़ी तादाद में पुलिस एहलकारों और शहरियों ने नमाज अदा की। इस मौके पर मुल्क की सलामती, अमन व अमान के क़याम और खुदकुश हमले में शहीद होने वाले अफराद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआएं मांगी गईं। हमारे रिपोर्टर मोहम्मद सजाद इस मौके पर मौजूद थे। उन्होंने क्या देखा, उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। जुमा की बहुत बड़ी नमाज अदा की गई। नौजवानों और जो ऑफिसर्स हैं उनका यही कहना है कि हमारे मोराल जो है वो बुलंद है। और उन्होंने कहा है कि दुश्मन जितने भी हमले करेंगे हम अपने नमाजें भी अदा करेंगे, अपने मसाजिद को वो आबाद रखेंगे और अपनी मुल्क और अपने सूबे और अपनी आवाम की हिफाजत करेंगे। केपी पुलिस के लिए और पेशावर पुलिस के लिए बिलखुसूस ये कुर्बानियों का सिलसिला और बहादुरी की और जो दास्तानें हैं वो कोई नई बात नहीं है। और इस तरह के किसी भी हमले से ना इससे पहले हमारे जवानों के जो है वो हौसले पस्त हुए हैं और ना आइंदा होंगे। और ये एक जंग है जो कि हम पे मुसल्लत की गई है और पेशावर पुलिस ने इससे पहले भी इसका डट कर मुकाबला किया है। हम उसी तरह आए और उसी तरह हमने बाजुमात जो है ना नमाज़ पढ़ी है और इंशाल्लाह इसके बाद भी पढ़ेंगे। और ये एक जंग है, शुरू है, हम इसका मुकाबला करेंगे। इस कौम के मुहाफ़िज़ को इन्होंने शहीद कर दिया। तकरीबन 105 ख़ानदानों को इन्होंने अभी रुलाया है ना। तो बस अल्लाह से दुआ है जो जुल्म इन्होंने किया है ना, इनको इसकी दुगनी सज़ा मिल जाए। बहुत तसल्ली से हमने अपना नमाज पढ़ लिया और कोई इंशाल्लाह हम न अभी डर गए और न बाद में इंशाल्लाह डर गएंगे। और इस मुल्क के लिए हम हर किस्म की कुर्बानी के लिए इंशाल्लाह तैयार हैं। हमारे जो जवान है न पहले डरे हैं न अभी डरेंगे। उन्होंने पहले भी डट कर मुकाबला किया है और अब आगे भी जो जंग उन पर मुसल्लत की गई है उसमें वो डट कर मुकाबला करेंगे। पेशावर पुलिस लाइंस धमाके में शहीद पेश इमाम नूरुल अमीन के भाई कारी रूहुल अमीन ने धमाके के बाद पहली नमाज जुमा अदा की। PTV न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू भी की उन्होंने कहा कि वालिद और बड़े भाई की जगह खड़े होकर नमाज जुमा अदा की तो ऐसा महसूस हुआ गोया शहीद भाई कंधे पर हाथ रखकर साथ खड़ा है और कह रहा है कि अब ये मेंबर और ये मुसल्ला आपकी जिम्मेदारी है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए आपके साथ शेयर करते हैं। दीन इस्लाम में एक मुसलमान तो छोड़े, एक इंसान को, चाहे वो कोई भी हो, किसी मज़हब से उसका ताल्लुक़ हो, उसको ज़रा सी तकलीफ़ पहुंचाना भी अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बनते। और अल्लाह को नाराज़ करना, एक इंसान को तकलीफ़ देना, चाहे जाए कि उसका खून बहाना, उसको कत्ल करना, फिर मस्जिद में, फिर अल्लाह के सामने, मेरे ख़्याल से वो मुसलमान तो क्या, मेरे ख्याल से इंसान भी नहीं है। अब मेरे भाई जो थे वो इस मस्जिद में ही बड़े हुए थे। उनकी उम्र तकरीबन 46 से 39 साल थी। 36-37 साल वालिद साहब के साथ इन्होंने इसी मस्जिद में गुजारे हैं। आज ऐसा महसूस हो रहा था कि भाई ने अब मेरे कंधे पे हाथ रखे कि बच्चे, जो तरबियत मैंने आपकी की थी, आपको मैंने ट्रेन किया था, उसका वक़्त आ गया है। अभी आपने इसको मज़ीद आगे बढ़ाना है और आपने इसको चलाना भी है और हौसला हिम्मत नहीं हार, अपने साबित कदम रहना। अल्लाह ताला हमारे तमाम शहीदों के दर्जात बुलंद फरमाए और आइंदा हमें ऐसे वाक़यात से महफूज फरमाए। नाज़रीन, एक अहम मसला, लेकिन उससे भी अहम वो पैगाम जो कारी रूहुल अमीन साहब की जानिब से दिया गया है कि पूरी कौम मुत्तहिद है। ख़ासतौर पर वो अनासर जो पाकिस्तान में खौफ और दहशत की फ़ज़ा कायम करना चाहते हैं। नाज़रीन, उनको ये पैगाम गया है कि किस तरह से मुत्तहिद हैं और हम उनके मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिला देंगे और हम इत्तेहाद के साथ इस दहशतगर्दी की फरीद का मुकाबला करेंगे। बिल्कुल, ये एक ऐसी मज़मूम कार्रवाई है जिससे यकीनी तौर पर हर आंख अश्कबार है, हर दिल ज़ख्मी है, हमारी रूह भी ज़ख्मी है, लेकिन उसी अज़्म, उसी यकीन, उसी हौसले के साथ हम दोबारा उठ खड़े होंगे कि ऐसे कोई भी अनासर जो कि इस मुल्क के अमन के लिए एक सवालिया निशान है, उस फरीद का हमने पहले भी मुकाबला किया है और अब भी डट कर मुकाबला करेंगे। और रूहुल अमीन का जज्बा, और उनकी आंखों में आंसू तो ज़रूर थे लेकिन उनका वो जज्बे से भरपूर थे, वो झुके नहीं, वो डरे नहीं। और सानिया, पेशावर की मिसाल हमारे सामने है। इसी पर बात कर लेते हैं। मजहबी स्कॉलर डॉक्टर किबला अयाज साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ को वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, पेशावर में आज उसी मकाम पर नमाज जुमा पूरे दीनी जोश और जज्बे से अदा की गई जहां 30 जनवरी को दहशतगर्दों ने खून की होली खेली थी। क्या पैगाम दिया गया है इस्लाम दुश्मन कुव्वतों के आलाकार बनने वालों को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवाल है और ये एक बहुत अहम वाक़या है। ये दरअसल एक जज्बे का इजहार है और वो जज्बा ये है कि इस किस्म के इक़दामात जो हैं
जो मुसल्ह गिरोह की तरफ से सरजद हो जाते हैं, इस पर पूरी कौम जो है वो गमगीन है। हर इंसान की आंखें जो हैं अश्कबार हैं। और ये जो आज जुमे की नमाज हुई है, ये एक अज़्म है, एक जज्बा है। इसका मतलब ये है कि इस किस्म के इक़दाम जो हैं उनकी कोई कबूलियत नहीं है, और काफ़िले का ये सफ़र जो है अमन का, इंसानी एहतराम का, जोश और जज्बे का, ये जारी रहेगा। बिल्कुल ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, इस्लाम तो सलामती का दीन है, वो तो तहम्मुल का, बर्दाश्त का, रवादारी का दर्स देता है। वो तो किसी को तकलीफ पहुंचाने में सख्त सज़ा का मुतहम्मिल उसको करार देता है कि किसी को भी ईज़ा या तकलीफ ना पहुंचाई जाए। ऐसे में जो लोग बेगुनाहों का खून बहाते हैं, उनको तकलीफ देते हैं, उनके लिए क्या, ऐसे संगदिलों के लिए क्या कहता है इस्लाम? यकीनन इस्लाम तो ऐसा दीन है कि इस्लाम में तो किसी को इस बात की इजाजत भी नहीं कि हाथ तो दरकिनार, उसकी ज़बान से भी किसी के जज्बात को ठेस पहुंचे, किसी को दिक्कत हो, किसी को तकलीफ हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल ऐसा था कि हर बंदा उसकी महफिल में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में ये महसूस करता था कि मैं सबसे ज्यादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हूँ और महबूब हूँ। तो एक ऐसा पैगंबर कि जिन्होंने इस कदर एहतराम का, एहतराम आदमियत का, इंसानियत का दर्ज दिया है, वो कैसे इस बात की इजाज़त देगा, या उसका दीन कैसे इस बात की इजाज़त देगा कि बैक जुम्बश कलम या बैक जुम्बश वजूद इंसान जो है खुदकुश हमला करके ये अपने साथ बारूदी जैकेट पहनकर और 100 लोगों को शहीद कर दे। और क्या शहीद किया कि तकरीबन 700-800 खानदानों को सहारे के बगैर छोड़ दिया, गमगीन छोड़ दिया। उनकी औलाद जो है वो कैसे अब इस सूरत हाल में जिएगी कि जिनके वालिद बुजुर्गवार जो हैं वो इस हादसे में शहीद हुए हों। तो ये एक बहुत इंतहाई जालिमाना हरकत है, और इस्लाम में हरगिज इसकी इजाज़त नहीं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम तरीन शख्सियत में हरगिज इसकी इजाज़त नहीं। बिल्कुल ठीक। डॉक्टर साहब, इत्तेहाद और इत्तेफाक की हवाले से अगर मैं आपसे सवाल करना चाहूँ कि जिस इफरीत का हमें सामना है, हमने माजी में भी इसका मुकाबला किया, इंशाल्लाह अब भी डटकर मुकाबला करेंगे और इसका कला कमा करेंगे, लेकिन इत्तेहाद और इत्तेफाक की, यगानिगत की कितनी ज़रूरत है आज हमारे माशरे में कि अगर हम अपने तमाम सियासी इख्तिलाफात को और अपने ज़ाती जो मुफादात हैं उनको बालाए ताक रखते हुए अपना फोकस एक रखें और ये देखें कि हमारा असल दुश्मन है कौन और कौन हमें तफरीक और कौन हमें तकलीफ से दो चार करना चाहता है। कितनी ज़रूरत है इस वक्त? ये वक्त का तकाजा है। इसी किस्म की सूरत हाल जब आर्मी पब्लिक स्कूल का हमला हुआ था तो पूरी कौम मुत्तहिद हो गई थी, तमाम सियासी और मजहबी ज़ुआमा मुत्तहिद हो गए थे। उन्होंने पैगाम पाकिस्तान दिया तमाम उलमाए किराम ने, और उस पैगाम पाकिस्तान में यही बात थी कि मुसल्लह इक़दाम जो है ये किसी जत्ते का या किसी फर्द का हक नहीं, ये रियासत का इस्तेहकाक है। यही जज्बा जो है इस वक्त भी इसकी ज़रूरत है कि तमाम मजहबी कायदीन, सियासी कायदीन, ज़ुआमा, मुआशरे के तकरीबन तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं वो यकजा हों और एक भरपूर मैसेज दें। वो भरपूर मैसेज जो हो वो इस्तिक़लाल का हो और इस जुर्रत के इजहार का हो कि हम इस किस्म की कार्रवाइयाँ जो हैं ये बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं, और मजहब और दीन इस्लाम का नाम इस किस्म की कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर किबला अय्याज साहब हमारे साथ मौजूद थे, मजहबी स्कॉलर हैं और यकीनी तौर पर माजी में भी इसकी मिसाल मिलती है कि साने पेशावर हमारे सामने है कि किस तरह से हमने मुत्तहिद होकर इत्तेहाद के साथ दहशतगर्दी के फरीद का मुकाबला किया था और सियासी मफादात से बालातर होकर जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा है कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई है कि हमें तमाम सियासी जमातों को मिल बैठना होगा और इस दहशतगर्दी के फरीद का मुकाबला करना होगा। बिल्कुल जी, कुछ आगे बढ़ते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान चीन के स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात में वसत दोनों ममालिक की धाइयों पर मुही दरीना दोस्ती का मुंह बोलता सबूत है। कराची में गुज़िश्ता रोज के 3 मंसूबे का इफ्तिताह चीन पाकिस्तान के ताल्लुकात में मजीद इस्तेहकाम का आगाज है। ये पावर प्लांट न सिर्फ पाकिस्तान की बढ़ती हुई बिजली की ज़रूरियात पूरी करेगा बल्कि कम लागत और माहौल दोस्त बिजली फराहम करेगा।
اسلام آباد میں چائنا نیشنل نیوکلیئر کارپوریشن کے وائس چیئرمین لیو جنگ اور پاکستان میں چینی سفارت خانے کے ناظم الامور پانگ چنگ شوئی کی قیادت میں وفد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ K3 منصوبہ پاکستان کی طویل المدتی معاشی ترقی میں کلیدی کردار ادا کرے گا۔ ملاقات میں وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ چین پاکستان میں نیوکلیئر انرجی کے شعبے میں سرمایہ کاری بڑھانے میں دلچسپی رکھتا ہے اور اس حوالے سے جلد وفود کی سطح پر ملاقاتوں کا آغاز کیا جائے گا، جس کا وزیر اعظم نے خیر مقدم کیا۔ ناظرین، پروگرام میں اب آپ کو بتاتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر اور سینئر نائب صدر مریم نواز نے کہا ہے کہ نوجوان طبقہ حقائق اور سچائی کے فروغ کا ذریعہ بنے، جھوٹ پھیلانے والوں کو سچ کا آئینہ دکھائیں۔ لاہور میں مسلم لیگ نون کی سوشل میڈیا ٹیم کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نوجوانوں کو سوشل میڈیا کو غیر اخلاقی مواد سے پاک کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ مریم نواز شریف نے کہا کہ عمران خان نے بات کرنے کا سلیقہ اور تہذیب چھین لی۔ گزشتہ 4 سال کے سیاہ آمرانہ دور میں بھائی کو بھائی سے لڑوایا گیا۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر نے کہا کہ عمران نیازی نے وزیر اعظم کی کرسی پر بیٹھ کر جھوٹ، گالی اور گولی کو قومی کلچر بنا دیا، جبکہ محمد نواز شریف اور مسلم لیگ نون شرافت، برداشت اور اخلاقی قدروں پر یقین رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان اختلاف کرنے والے کو دشمن نہ سمجھیں اور سائبر سپیس پر قومی مفاد کی جنگ لڑیں، معاشرے میں تحمل، اخلاق اور بھائی چارے کے جذبے کو ابھاریں۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر نے سوشل میڈیا ٹیم کے نوجوانوں کے جذبے کی تعریف کی اور کہا کہ وہ سوشل میڈیا کو مثبت رویوں اور تعمیری سوچ کے فروغ کے لیے استعمال کریں۔ اس موقع پر مریم نواز نے نوجوانوں کو QR کوڈ پر سوشل میڈیا ٹیم کا حصہ بننے کی دعوت دی۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر اور چیف آرگنائزر مریم نواز شریف سے MNA شائستہ پرویز نے لاہور میں ملاقات کی۔ ملاقات میں پارٹی کے امور اور تنظیم نو کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی ہوا۔ وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے سیاستدانوں پر زور دیا ہے کہ یہ وقت آپس میں لڑنے کا نہیں بلکہ مل کر ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اتحادی حکومت معیشت کی بہتری کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے، پاکستان کو دوبارہ ابھرتی ہوئی معیشتوں میں شامل کریں گے۔ مزید تفصیل ہمیں بتائیں گے رانا افتخار احمد۔ اسلام آباد میں برٹش کونسل کی پاکستان نیکسٹ جنریشن رپورٹ کے اجراء کی تقریب سے خطاب میں وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا کہ ملک کو سیاسی استحکام اور پالیسیوں کے تسلسل کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک اس وقت بحران کی کیفیت میں ہے۔ سیاستدانوں سمیت تمام سٹیک ہولڈرز کو ماضی سے سبق سیکھنا چاہیے۔ پاکستان کی ایکسپورٹس کو $32 بلین سے $100 بلین تک کم سے کم مدت میں لے کے جانا ہے۔ اگر ہم اپنی ایکسپورٹس کو اگلے 5-8 سالوں میں $100 بلین تک لے جائیں تو یہ IMF کی بیساکھیاں، یہ غیر ملکی امداد کی بیساکھیاں ہمیشہ کے لیے ہم توڑ پھینک سکتے ہیں۔ تو اب وقت مایوسی کا نہیں ہے، وقت آگے بڑھنے کا ہے اور وقت آگے بڑھ کے کچھ کر گزرنے کا ہے۔ احسن اقبال نے کہا کہ ہمارا مستقبل نوجوانوں کے ہاتھوں میں ہے۔ حکومت نوجوانوں کو ہر شعبے میں بھرپور مواقعوں کی فراہمی پر توجہ دے رہی ہے۔ 1 لاکھ نوجوانوں کو سرٹیفیکیشن کے پروگرامز آفر کر کے ہم انہیں انیبل کریں گے کہ وہ اس میدان میں جائیں۔ 250 نئے منی سپورٹس کمپلیکس پورے ملک کے اندر بنا رہے ہیں تاکہ سپورٹس کے ذریعے نوجوانوں کی صلاحیتوں کو فروغ دیا جائے۔ دوسرے مقررین نے کہا کہ نوجوانوں کو تعلیم کے ساتھ منصوبہ بندی، پالیسی اور فیصلہ سازی میں شامل کر کے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اور موسمیاتی تبدیلی سمیت تمام شعبوں میں بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ رانا افتخار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ سینٹ کو بتایا گیا ہے کہ روس کے ساتھ سستے تیل کی خریداری کے لیے ابتدائی معاملات طے پا چکے ہیں۔ اپریل میں روس سے تیل کی فراہمی شروع ہو جائے گی۔ شمسی توانائی استعمال کرنے والوں کے لیے جلد مزید مراد کا اعلان کیا جائے گا۔ تفصیل رضوان عارف سے جانیے۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں وقفے سوالات میں حکومتی رد عمل میں پیٹرولیم کے وزیر مملکت ڈاکٹر مصدق ملک نے ایوان کو بتایا کہ روس کے ساتھ سستے تیل کی خریداری کے لیے مارچ سے پہلے کمرشل اور مالی تفصیلات طے پا جائیں گی۔ ہم نے یہ مذاکرات 45 دن میں کنکلوڈ کیے اور جب وہ یہاں پہ تشریف لائے تو پھر ہم نے ان کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس پہ دستخط ہوئے۔ انہوں نے ہمیں یقین دہانی کروائی کہ کسی بھی دنیا کے ملک کو جتنا بھی ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے یا جو بھی ان کی کمرشل ڈیلز ہیں
اسی طرح کی ڈیل یا اس سے بہتر ڈیل جو ہے وہ پاکستان کو ملے گی۔ ایک سوال پر وزیر مملکت نے بتایا کہ عالمی پابندیوں کے باعث ایران سے براہ راست تیل اور گیس نہیں خرید سکتے، تاہم دونوں پڑوسی ممالک کے درمیان اشیاء کے بدلے اشیاء کی تجارت ہو رہی ہے جس کو مزید فروغ دیں گے۔ وفاقی وزیر توانائی خرم دستگیر نے مختلف سوالات کے جواب میں بتایا کہ 5 اہم برآمدی صنعتوں کو بجلی 19.99 روپے فی یونٹ کے رعایتی نرخوں پر فراہم کر رہے ہیں۔ ہمیں اپنی جو پروڈکٹس ہیں انہیں انٹرنیشنلی کمپیریٹیو رکھنا ہے۔ سولر پروجیکٹس پر بیک وقت کام کر رہے ہیں، فوسل فیول کے متبادل کے طور پر سولر کو لانا چاہتے ہیں جس کے ذریعے ہم بجلی کی قیمت کم کر سکیں۔ لارج سکیل سولر ہے، ہمیں 6000 میگا واٹ تک جانا ہے لارج سکیل سولر میں، تو اس سے ہمیں ہماری امید ہے کہ قیمت کم ہونا شروع ہوگی اور بہت سارے لوگ جو ابھی سولر کے بارے میں سوچ رہے ہیں ان کو ہم سستی بجلی فراہم کر سکیں گے۔ پارلیمانی امور کے وفاقی وزیر مرتضی جاوید عباسی نے بتایا کہ ملکی برآمدات میں گزشتہ حکومت میں کمی ہونا شروع ہوئی۔ گزشتہ حکومت نے سی پیک منصوبوں کا جو حال کیا، اس کے بعد بیرونی سرمایہ کاری میں کمی ہوئی۔ وزیر مملکت قانون و انصاف شہادت اوان نے بتایا کہ ملک میں پن بجلی کے 5 بڑے منصوبوں پر کام ہو رہا ہے جن کی تکمیل سے 6918.5 میگا واٹ سستی بجلی مل سکے گی۔ سینٹ میں قائد حزب اختلاف نے بعض سیاستدانوں کی گرفتاری کا معاملہ ایوان میں اٹھایا۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ قومی اسمبلی نے پاکستان میری ٹائم زونز بل 2021 منظور کر لیا ہے۔ بل پارلیمانی سیکریٹری علی زاہد نے پیش کیا۔ قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط اور انصرام کار میں ترمیم بھی منظور کی گئی۔ اجلاس اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں ہوا۔ دہشت گردی کے حالیہ واقعات بالخصوص پشاور سانحے پر بحث آج بھی جاری رہی۔ ارکان نے پشاور سانحے کی پرزور مذمت کرتے ہوئے زور دیا کہ دہشت گردی کی نئی لہر سے نمٹنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس پیر کی شام 5:30 بجے ہوگا۔ ناظرین، الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں ہوا۔ اجلاس میں سیکریٹری الیکشن کمیشن نے صوبائی اسمبلیوں، پنجاب، خیبر پختونخوا اور دیگر 86 نیشنل اسمبلی کی جنرل نشستوں کے انتخابات کے انعقاد اور اب تک کے انتظامات پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں کمیشن نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ الیکشن کمیشن کے 7 فروری کے اجلاس میں صوبائی اسمبلیوں کو آئندہ عام انتخابات، نیشنل اسمبلی کے ضمنی انتخابات، امن و امان کی صورتحال اور انتخابات سے متعلق دیگر امور پر بریفنگ دی جائے گی۔ ضابطۂ اخلاق پر سیاسی پارٹیوں کے ساتھ مشاورتی میٹنگ 9 فروری 2023 کو ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کے انعقاد کی تاریخوں سے متعلق بھی مشاورت کی، جبکہ خیبر پختونخوا کے 8 قومی اسمبلی کے حلقوں پر 16 مارچ کو ہونے والے ضمنی انتخابات کے لیے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران نے انتخابی قوانین کے مطابق آج پشاور میں اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا۔ صوبائی الیکشن کمشنر شمشاد خان نے ان سے حلف لیا۔ شیڈیول کے مطابق 6 سے 8 فروری تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا سکیں گے۔ 21 فروری کو امیدواروں کی نظر ثانی شدہ فہرست جاری کی جائے گی، جبکہ اگلے روز کاغذات نامزدگی واپس لیے جا سکیں گے۔ 23 فروری کو امیدواروں کی حتمی فہرست جاری اور انہیں انتخابی نشانات الاٹ کیے جائیں گے۔ پولنگ 16 مارچ کو ہوگی۔ آگے بڑھتے ہیں اور ناظرین، عالمی منظرنامے کی صورتحال کی بات کریں تو امریکہ نے کہا ہے کہ افغانستان میں خواتین پر پابندیوں کے جواب میں طالبان عبوری حکومت پر ویزے کی اضافی پابندیاں لگائیں گے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے کہا ہے کہ ہم عورتوں اور لڑکیوں کے بارے میں طالبان انتظامیہ کی کارروائیوں کے خلاف عملی اقدامات کریں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے خواتین پر پابندیوں کے ذمہ داران پر ویزے کی اضافی پابندیاں لگانے کے لیے کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ پابندیوں کی زد میں آنے والے افراد کے قریبی عزیز و اقارب پر بھی پابندیوں کا اطلاق کیا جا سکتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ کا کہنا تھا کہ افغانستان میں 10 لاکھ سے زائد لڑکیاں تعلیم کے بنیادی حق سے محروم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ افغانستان میں عورتوں اور بچیوں سمیت تمام افغان شہریوں کے انسانی حقوق اور بنیادی آزادیوں کا دائرہ وسیع کرنے کا عزم رکھتا ہے۔ ناظرین، طالبان کی جانب سے خواتین پر تعلیم اور نوکری کرنے کی پابندی کے بعد سے دنیا بھر میں ان کے اس اقدام کی مذمت کی جا رہی ہے اور افغانستان کی تقریباً نصف آبادی کی قسمت کا فیصلہ بیک جنبش قلم کر دیا گیا ہے اور اس معاملے میں مذہب کو درمیان میں لایا جا رہا ہے۔ حالانکہ ہمارے مذہب میں تعلیم پر بے حد زور دیا گیا ہے کہ یہ حکم بلا امتیاز سب کے لیے ہے اور پردے کی وجہ سے کسی کو اس کے جائز حق سے روکنے کی اس سے بری مثال اور کہیں نہیں ملتی۔ ماہر بین الاقوامی امور ڈاکٹر منور حسین اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دینے کے لیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام کاشف، آپ کے دیکھنے والوں کو سلام، آپ کے ساتھ بیٹھی نازیہ کو بھی سلام۔
सर, डॉक्टर साहब, अमेरिका ने एक बार फिर वाज़ेह कह दिया है कि औरतों और लड़कियों के बारे में तालिबान इंतजामिया की जो कार्रवाइयां हैं उसके खिलाफ अमली इकदाम करेंगे। लेकिन जो अफगानिस्तान की इस वक्त सूरत हाल चल रही है आपके सामने, इस पर हम पहले भी बात करते रहे हैं प्रोग्राम्स में, इन अमरीकी इकदाम पर पाबंदियों का मुतहम्मिल अफगानिस्तान हो सकता है, और अगर नहीं तो तालिबान क्या सोच रहे हैं फिर? अफगानिस्तान को अगर हम डिफाइन करें ना, तो अफगानिस्तान के लिए एक ही जुमला काफ़ी है, जंग जंग और जंग। या तो हथियारों के साथ जंग या हुकूक की पामाली के साथ जंग। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो अफगानिस्तान जब ये तालिबान हुकूमत में आए थे तो इन्होंने इस तरह का पोस्चर दिया कि ये जिम्मेदार होके आए हैं, इनको पहले तजर्बा नहीं था, अब तजर्बेकार हैं। और जो इन्होंने एग्रीमेंट किया था कोलिजन फोर्सेस के साथ, स्पेशली यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के साथ, उसमें इन्होंने उनकी शराइत कुछ मानी थी, जिसमें इंसानी हुकूक का ख्याल रखेंगे, ख़वातीन के हुकूक का ख्याल रखेंगे, बच्चों की तालीम का ख्याल रखेंगे। और फिर इन्होंने ये भी यकीन दहानी करवाई कि हमारी ज़मीन किसी और के लिए दहशत गर्दों के लिए इस्तेमाल नहीं होगी, यानी यहाँ से किसी और मुल्क में जाके हमला नहीं करेंगे। यानी चाइनीज़ परेशान थे, सेंट्रल एशियन परेशान थे, पाकिस्तान, ईरान, यहाँ तक कि पूरी दुनिया, वेस्ट और अमेरिका भी इस हवाले से काफ़ी उनको भी तशवीश थी। लेकिन अगर हम सारे वादे उठा के देखते हैं तो वो कोई भी वादा उन्होंने वफा नहीं किया। मुझे अफसोस होता है अभी अमीर मुत्तकी साहब जो उनके एक्टिंग हैं फॉरेन मिनिस्टर, उनकी जो स्टेटमेंट है वो बड़ी मुज़ायका खेज स्टेटमेंट है पाकिस्तान के हवाले से, कि पहले अपने घर को ठीक करें और फिर अफगानिस्तान के बारे में बातें करें। वो भाई आप मेहरबानी फरमाएं, यहाँ से जो तालिबान आपके ये 3-4 मिलियन हमारे पास हैं, ये तो उठा के ले जाएं आप। अगर आप इतने ही गैरतमंद हैं और इतना ही आपका घर दुरुस्त है तो यहाँ हम क्यों पाल रहे हैं उन्हें? ये इस्लामाबाद में बोझ हुआ हुआ है, कराची में बोझ पड़ा हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हो रही है। पाकिस्तान की सोसाइटी बड़ी कलरफुल वाइब्रेंट सोसाइटी थी। 1960 में एक अमेरिकन डिप्लोमेट ये लिखता है अपनी ऑटोबायोग्राफी में कि काश में मेरा घर कराची के अंदर होता। दुनिया की चौथी बड़ी डेस्टिनेशन थी, फेवरेट डेस्टिनेशन थी। आज इन्होंने हमारी हालत क्या कर दी है इन लोगों ने। और फिर ये हमारे पासपोर्ट के ऊपर दुनिया में जाते हैं और फिर वहाँ पे ये हीरोइन, नशा और दूसरे जराइम करते हैं और बदनामी पाकिस्तान की होती है। तो ये इन्होंने वादे किसी से वफा नहीं किए। पाकिस्तान ने हमेशा इनका केस लड़ा है। मैं आपके नाजरीन के लिए ये भी बताता चलूँ, जब खिलाफत मूवमेंट थी सब कॉन्टिनेंट में तो यही अफगानिस्तान के लोग थे और उनकी हुकूमत थी जिन्होंने यहाँ से जब इसको दारुल हर्ब करार दिया था तो मुसलमानों को अफगानिस्तान में घुसने नहीं दिया। और जब जब अफगानिस्तान पे वक्त आया है तो ये पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम है जिन्होंने इनको दिल खोल के इनकी इमदाद भी की है, इनको अपने सीने से लगा के रखा है। अभी भी आप देखें हमने कितने कॉन्फ्रेंसेज और पूरी दुनिया को इकट्ठा किया कि भाई इनके फ्रीज एसेट को आप खोलें, इनकी मदद करें, इनके अंदर स्टेबिलिटी लाएं। और फिर वो तो इन्होंने एहसान मानने से तो छोड़ें, वो बाढ़ उखाड़ के ले जा रहे हैं हमारी। टीटीपी वहाँ पे जो है वो कार्रवाइयाँ पाकिस्तान के अंदर कर रही है हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर। और उसके बाद वो कहते हैं जी हमें मालूम है कि वो हमने इतने साल जंग लड़ी है, हमें मालूम है कि जैकेट में कितना बारूद जाता है। यार आपने लड़ी है, हमें नहीं पता, हमारी आर्म फोर्सेस को कुछ नहीं पता जी। अच्छा डॉक्टर साहब, अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने भी अपना इस पर ग्रेट कंसर्न शो किया है कि अफगानिस्तान में 10 लाख से ज़ायद लड़कियां, डॉक्टर साहब 10 लाख से ज़ायद लड़कियां जो कि इनके आने वाला मुस्तकबिल है वो तालीम के बुनियादी हक से भी महरूम हैं। तालिबान ख़वातीन को ये हम सब जानना चाहते हैं कि इसके बुनियादी हक से क्यों महरूम करना चाहते हैं, खौफज़दा क्यों है, उनकी सलाहियतों से खौफज़दा है, या मजहब की जो तशरीह तालिबान इस वक्त पेश कर रहे हैं वो तो किसी भी तौर काबिल कबूल नहीं है, वो तो तशरीह सही नहीं है। कौन सी तशरीह आप मुझे बताएं ना, ये कौन सा मजहब है? इस्लाम में तो अहादीस हैं, बल्कि इस्लाम की पहली आयत इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ से शुरू होती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि इल्म हासिल करें, यानी पैदा होने से कब्र तक आप जाएं या चाइना तक आपको जाना पड़े तो आप इल्म हासिल करें। फिर आपने फरमाया कि या आपको मुअल्लम होना चाहिए या आपको शागिर्द होना चाहिए, अगर दोनों में से कुछ नहीं है तो कुछ भी नहीं है। फिर आपने फरमाया कि इल्म मोमिन की मीरास है, जहाँ से मिले उसे आप हासिल करें। ये कौन से इस्लाम की बात कर रहे हैं? ये जिस इस्लाम को इन्होंने उठाया था उनको उस हवाले से तो मोहम्मद बिन सलमान जो शहजादे हैं, जो बहुत अच्छी रिफॉर्म सऊदी अरब के लिए के अंदर लेके आ रहे हैं, जिन्हें मैं अप्रिशिएट करता हूँ और हमें भी फॉलो करना चाहिए। वो रिफॉर्म के वो गए थे अमेरिका और फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि वो कोल्ड वार के दौरान अमेरिकन ने ये जो नजरिया था, ये जो भी था इस्लाम के अंदर शिद्दत पसंदी का, उन्होंने फरोग दिया था, कोल्ड वार पॉलिटिक्स का वो हिस्सा था, हम उसको गिव अप कर रहे हैं। भाई वो नजरिया चला गया, आप किस नजरिए के ऊपर खड़े हैं आप?
बुनियादी तौर पे मैं हैरान हूँ इनकी को ये इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं, ये दुनिया यानी मुसलमानों को बदनाम कर रहे हैं। दुनिया देख रही है, दुनिया ह्यूमन राइट्स के ऊपर बड़ी सेंसिटिव है, और ये जिस तरह से 10 लाख बच्चियों को तालीम से महरूम करना, उनको मारना, उनको जॉब नहीं करने देना। अफगानिस्तान से मुझे एक फैमिली मिली इस्लामाबाद के अंदर, और उन्होंने उनके साथ 3-4 बच्चियां थी, इंतहाई पढ़ी लिखी बच्चियां। वो कह रहे थे कि मैं इसलिए भाग के इस्लामाबाद आया हूँ कि इन बच्चियों के ऊपर पाबंदी लग रही है, इनका फ्यूचर जो है वो तबाह बर्बाद हो जाएगा। मैंने बड़ी मुश्किल से इनको पढ़ा के इनलाइटन किया है, तो वहां जाके दोबारा डार्क एजेस के अंदर हम चले जाएं। ये अपने लिए भी मुसीबत क्रिएट कर रहे हैं और हमारे रीजन के अंदर भी क्रिएट करें, और वक्त मुझे लग रहा है कि वो करीब है कि दोबारा इनके ऊपर हमला होगा और ये हुकूमत से इनको हाथ धोना पड़ेगा। डॉक्टर साहब, बड़ी बड़ी डिटेल में आप बात कर रहे हैं। अगर इस्लामी इनकलाब की बात की जाए तो इस्लामी इनकलाब तो ईरान में भी आया था, लेकिन उन्होंने तो अपनी खवातीन पर, तालीम पर या मुलाजमत पर पाबंदी बिल्कुल आयद नहीं की थी। लेकिन तालिबान कब तक मुआशरे पर जबर कायम रख सकेंगे, क्योंकि उनके अपने यहाँ ही एक ऐसा तबका है जो इसके खिलाफ है, लेकिन अगर उन्हें सपोर्ट मिलती है तो हालात कोई और रुख भी इख्तियार कर सकते हैं। बिल्कुल हालात दूसरा रुख अख्तियार कर रहे हैं। आपने ईरान की बड़ी अच्छी मिसाल दी, ईरान के अंदर देख लें, आप सऊदी अरब के अंदर उठा के देखें, आप वुमेन को राइट्स मिल रहे हैं, जॉब्स के अंदर उनका हिस्सा है, तालीमी शोबे के अंदर वो बहुत आगे हैं। बल्कि ईरान की आप आगे इधर जो पाकिस्तान के अंदर सफारत खाना है उसके अंदर आप खवातीन को काम करते हुए देखेंगे, और बड़ी की पोस्ट के ऊपर ईरान के ऊपर हैं, उनकी पार्लियामेंटेरियंस हैं और वो डिसीजन मेकिंग के अंदर हिस्सा लेती। इस्लाम ने कब रोका है? इस्लाम की जब जंग होती थी तो वहाँ पे जो उस वक्त की मोहतरम खवातीन थी हमारे लिए काबिल एहतराम, वो तो जंग में जाके नर्सिंग का किरदार अदा करती थी। तो ये किसने इनको, ये मुझे तो नहीं समझ आ रही है कौन सा इस्लाम जो ये फैलाना चाह रहे। और वो जो नाकदीन थे उस वक्त, जिस वक्त पाकिस्तान इनको हेल्प कर रहा था, उस वक्त नाकदीन पाकिस्तान के अंदर ये कह रहे थे कि ये नहीं सुधरेंगे, इनके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, इनकी हिमायत करना बेवकूफ़ी है। आज उनकी बात साबित हो रही है कि वो उन्होंने बात बिल्कुल ठीक की, और मैं ये समझ रहा हूँ कि ये अपनी हुकूमत को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं। और आज अगर टीटीपी को आज नहीं कल नहीं परसों हम ये टीटीपी को इंशाल्लाह हमारी फोर्सेस टैकल कर लेंगी, पाकिस्तान की फोर्सेस दुनिया की मानी हुई फोर्सेस हैं, तो उसके बाद मुझे आप बताएं कि इनका क्या रह जाएगा। ये इन्होंने तो हमारी कोई मदद नहीं की इस हवाले से, बल्कि उनका डॉक्टर साहब, डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थे, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर, अफगानिस्तान में खवातीन पर जो पाबंदियां लगाई जा रही हैं उस पर अमेरिका ने जो रिएक्शन दिया उस पर बात कर रहे थे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आगे बढ़ते हैं। सऊदी अरब में हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया ने मोअम्मर ज़ायर ख़वातीन की सहूलत के लिए मस्जिदुल हराम में मुसल्लल मसनात यानी मोअम्मर ख़वातीन के लिए नमाज की जगह के नाम से मकाम मुख्तस कर दिया है। मस्जिदुल हराम में समाजी खिदमात के इदारे के अहदेदार डॉक्टर उबैर अल जफर ने मस्जिदुल हराम में मोअम्मर ज़ायर ख़वातीन के लिए नमाज की जगह का इफ्तिताह किया। ख़वातीन का मुसल्ला किंग फाहद की तौसीब वाली इमारत में ज़मीनी मंजिल पर है। डॉक्टर साहब ने कहा कि इस मकसद मोअम्मर ज़ायर ख़वातीन को इज़्दिहाम के मसाइल से बचाना है ताकि वो इबादत, इत्मीनान और सकून और यकसुई के साथ कर सकें। सोशल मीडिया सार्फिन का कहना है कि इंतज़ामिया ने इक़दाम इस्लामी तालीमात की तामील में किया है जो बुजुर्गों के साथ ख़ास मुआमले की तलक़ीन करता है। नाज़रीन, लफ्ज़ पाकिस्तान के खालिक चौधरी रहमत अली की आज 72वीं बरसी है। चौधरी रहमत अली ने 1933 में लंदन में पाकिस्तान नेशनल मूवमेंट की बुनियाद रखी। लाहौर से अस्का मकसूद इस बारे में रिपोर्ट तैयार की है, आइए आपके साथ शेयर करते हैं। लफ्ज़ पाकिस्तान का नाम तजवीज़ करने वाले एक मुखलिस सियासतदान चौधरी रहमत अली 16 नवंबर 1897 को मशरकी पंजाब के ज़िला होशियारपुर के गांव मोहरा में एक मतवस्त जमींदार के यहाँ पैदा हुए। चौधरी रहमत अली ने जनाब मोहम्मद दीन फोक के अखबार कश्मीर गज़ट में असिस्टेंट एडिटर की हैसियत से अपने कैरियर का आगाज किया। 1928 में HSN कॉलेज लाहौर में लेक्चरार मुकर्रर हुए। कुछ अरसा बाद इंग्लिस्तान चले गए जहां कैम्ब्रिज और डबलिन यूनिवर्सिटी से कानून और सियासत में आला डिग्रियां हासिल की। चौधरी रहमत अली ने 28 जनवरी 1933 को दूसरी गोल मेज कॉन्फ्रेंस के मौका पर अपना मशहूर किताबचा नाउ और नेवर, अब या कभी नहीं, शाया किया, जिसमें पहली मर्तबा लफ्ज़ पाकिस्तान का इस्तेमाल किया गया। चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान नेशनल लिबरेशन मूवमेंट के नाम से तलबा की एक तंजीम भी कायम की। 1935 में उन्होंने कैम्ब्रिज से हफ्त रोजा अखबार निकाला जिसका नाम भी पाकिस्तान था। चौधरी रहमत अली 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा गए और कश्मीर पर अपना मौक़िफ़ बयान किया। 6 अप्रैल 1948 में वतन वापस आए। 3 फरवरी 1951 को चौधरी रहमत अली अपने खालिक़े हकीकी से जा मिले और आपका जसद खाकी इंग्लिस्तान के शहर कैम्ब्रिज के कब्रिस्तान में दफन है। उसका मकसूद
پاکستان ٹیلی ویژن نیوز لاہور۔ چلیں جی اب کچھ پروگرام میں بات کر لیتے ہیں موسم کے حوالے سے۔ تو محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ اور اس دوران بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور ملحقہ پہاڑی علاقوں میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور ہلکی برف باری کا امکان ہے، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالائی علاقوں اور شمالی بلوچستان میں شدید سرد رہا۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں ہے: -11 لیہ میں، جبکہ کالام گوپس میں -6، پارا چنار -5، استور، بگروٹ اور میرخانی میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہنے، جبکہ بالائی اضلاع اور پہاڑی علاقوں میں شدید سرد رہے گا۔ جی ہاں، چترال، بالائی دیر، باجوڑ، شانگلہ، کوہستان، خیبر اور کرم کے اضلاع میں بعض مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے۔ وزیرستان، پشاور، چارسدہ اور گرد و نواح میں بعض مقامات پر بوندا باندی بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، موسم کے حوالے سے بھی ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا، اور ساتھ ہی ساتھ مختلف علاقوں میں جو اس وقت صورتحال ہے، خاص طور پر جب نازیہ برف باری ہوتی ہے تو سیاح جو ہیں وہ ناردرن ایریاز کا رخ کرتے ہیں، اور اس بار انتہائی یہ مثبت ہے کہ وہاں پر انتظامیہ متحرک ہے کہ کس طرح سے وہاں پر سیاحوں کا خیال رکھا جا رہا ہے، وہاں پر کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو، اور اس اچھے میسج کے ساتھ کہ آپ اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیں۔ ہمیں اجازت دیجیے، پروگرام کا وقت اپنے اختتام کا پہنچا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔